अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ मैं हूँ इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या इन लोगों ने ज़मीन की मखलूक़ात में से जिन्हें माबूद बना रखा है वो ज़िंदा कर देते हैं? अगर आसमान व ज़मीन में सिवाय अल्लाह के और भी माबूद होते तो ये दोनों दरहम बरहम हो जाते। बस अल्लाह ताला अर्श का रब है और हर उस वस्फ से पाक है जो ये मुशरिक बयान करते हैं। ये सूरह अंबिया की आयत नंबर 21 से 22 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया है। वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा के सामने, और फिर इन अक़वाम मुत्तहिदा का क्या रद्द अमल था, वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की तकरीर आगे जाकर क्या सूरत हाल इख्तियार करेगी और पाकिस्तान के हक़ में किस तरह से अच्छी या बुरी साबित हो सकती है, ये तमाम तर मौज़ूआत हमारे साथ आज प्रोग्राम में गुफ्तगू का हिस्सा रहेंगे और दीगर अहम खबरों को भी हम इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे नवाए वक्त टुडे में। वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ की तकरीर, मसला हल किए बगैर अमन कायम नहीं हो सकता। मकबूजा कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा फैक्ट फाइंडिंग मिशन भेजे सबूत देंगे। वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ, भारत को गैर मशरूत मुज़ाकरात की फिर पेशकश। ये इस किस्म की पेशकश पाकिस्तान की जानिब से हमेशा की जाती है, लेकिन भारत कभी भी गैर मशरूत मुज़ाकरात के लिए तैयार होता न तो दिखाई दिया है और ना ही दिखाई देता है। ये मौजू आज हमारा हिस्सा रहेगा गुफ्तगू का, जबकि रहनुमा समेत पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाने वालों के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई का मुतालबा। सिंध असम्बली में मुत्तहिदा की करारदाद मंजूर। मुत्तहिदा के रहनुमा कल सिंध असम्बली में खासे गरजते बरसते दिखाई दिए। उनकी ये तमाम तर तकारीर उनके किस तरह से दाग धो पाएंगी, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। पनामा के बहाने मास लीक्स, मजीद 150 पाकिस्तानियों की 69 ऑफशोर कंपनियां और भी इस हवाले से पनामा के इंकशाफात जारी हैं। ये तमाम तर मौज़ूआत आज हमारे प्रोग्राम में हिस्सा रहेंगे हमारी गुफ्तगू का। मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू शख्सियत जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब। मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ असद महमूद साहब। और गुफ्तगू का आगाज़ वज़ीर आज़म की तकरीर के हवाले से करना चाहूँगी। क्या नताइज पाकिस्तान पर मुरतब होंगे वज़ीर आज़म की तकरीर के? मकबूजा कश्मीर के हवाले से हमारा मौक़िफ़ किस हद तक अक़वाम मुत्तहिदा को पहुँचेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली चीज़ तो ये है कि ये वो तकरीर थी जिसका मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के 20-21 करोड़ आवाम जो हैं वो काफ़ी दिनों से इंतज़ार में भी थे, और इस तरह मीडिया ने भी, मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा आई वुड से कि उसके ऊपर डिस्कशन किया, क्या व्यू पॉइंट होना चाहिए, किस तरीके से पाकिस्तान का मौक़िफ़ वहाँ पे जाना चाहिए, ये कैसे उनको अपना नुक्ता नज़र पेश करना चाहिए। तो मैं ये आपसे कहूँगा कि हाँ, अगर इससे पहले का जिस तरह के पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ कश्मीर के ऊपर देता रहा है और इंडियन एट्रॉसिटीज़ के बारे में जिस तरीके से चीज़ों को कवर करता रहा है, मैं समझता हूँ कि कल बाय एंड लार्ज उन्होंने हर चीज़ को बहुत इन डिटेल जाके कवर किया। जिस तरीके से उन्होंने कश्मीर के मसले को उठाया पूरी अक़वाम मुत्तहिदा के सामने, और कि इसको मसले को हल होना चाहिए, और इसी के साथ साथ उन्होंने उसके साथ जुड़े हुए तमाम मसाइल का अहाता किया। और इवन फॉर दैट मैटर आल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जो कुछ लोग हैं उन्होंने भी कहा जी कि हाँ, उन्होंने जो कश्मीर का मुकदमा है वो बेहतर तरीके से पेश किया, दैट इज़ देयर। बट मैं इससे हट के एक दो चीज़ें और आपसे कहूँगा कि इस ऑल राइट कि जी ये उन्होंने मुकदमा तो पेश कर दिया, लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से टू माई माइंड और स्ट्रेंथ के साथ और मजबूती के साथ जिस तरीके से उनको बात करनी चाहिए थी, स्पेशली जो इस वक्त इस खित्ते की सूरत हाल है और इंडिया जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत कर रहा है, दहशत गर्दी कर रहा है, वेरएज़ पाकिस्तान जो है वो मुल्क है जो पिछले 15 सालों से दहशत गर्दी का सामना कर रहा है। सही। और जब आप डेप्थ में जाते हैं, जब आपने इंडिया के बहुत सारे लोग पकड़े हैं, तो आपको ये पता चला कि वो तो एक्चुअली स्टेट बैक टेररिज्म जो है वो तो इंडिया करा रहा है पाकिस्तान के अंदर। इसके बाद जब फर्दर आप डिटेल्स में गए, कुलभूषण यादव को आपने पकड़ा, तो यू अंडरस्टैंड एवरीथिंग कि क्या सारा हुआ। तो मैं समझता हूँ कि दिस टू वाज द फोरम अवेलेबल कि जहाँ पर अगर आपने कश्मीर का मुकदमा उठाया था, बिल्कुल ठीक तरीके से उन्होंने बात की, एक आस्पेक्ट कवर किया, ग्लोबली जैसे चीज़ें मूव कर रही हैं वो उस तरीके से कवर किया, जो ओके बड़ी पावर्स आती हैं उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है उसको उन्होंने कवर किया, खित्ते के उमूमी हालात को सर्टली कवर किया। तो मैं समझता हूँ कि एक ये आस्पेक्ट ऐसी थी कि अगर वो इसको कवर करते तो आई थिंक इट वुड हैव बीन मच बेटर। बट बाय लार्ज आई कैन से कि यस, हाँ, ही वाज सेटिस्फैक्ट्री
لیکن اس سے ہٹ کے میں ایک اور چیز آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے جب اقوام متحدہ کا یہ اجلاس ہوتا ہے یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے اس کو کہتے ہیں کہ سالانہ میلہ کہہ لیں آپ جنرل اسمبلی کا. ٹھیک ہے. اس کے اندر لوگ آتے ہیں. صحیح. 150 پلس مائنس اوکے تمام ممالک جو ہیں یا تو ان کے سربراہان آتے ہیں یا ان کے ٹاپ ناچز آتے ہیں. جی. اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ یہ سارے بیٹھے ہوتے ہیں. پوری دنیا کے جو NGOs کے لوگ ہیں وہ وہاں پر موجود ہوتے ہیں. پوری دنیا کا میڈیا جو ہے وہ وہاں پر موجود ہوتا ہے. جی. اچھا وہاں پہ دعوتیں ہو رہی ہوتی ہیں, میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں. سو دس ہیز بیکم اے پلیس جہاں پر یہ سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, ایک دوسرے سے ملتے ہیں, مذاکرات کرتے ہیں لیجر ٹائم میں, ایزی ٹائم میں. اور اس میں ہوتا کیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ بیک ہوم دے آر کمفرٹیبل, ان کے کوئی مسئلے مسائل اس طرح کے نہیں ہیں اور وہ سکون کے ساتھ ایک دوسرے سے گپ شپ کرتے ہیں اور اوکے سنتے ہیں. لیکن آپ مجھے بتائیے پچھلے سال بھی یہی سلسلہ تھا. نواز شریف صاحب گئے تھے یونائٹڈ نیشن کے اندر, انہوں نے وہاں پر کشمیر کا مقدمہ تب بھی اٹھایا تھا, انڈیا کو تب بھی بڑی پرابلم ہوئی تھی. اس کے بعد انہوں نے ڈوزیئرز بھی حوالے کیے, بانکی مون کے حوالے کیے. اس کے ساتھ انہوں نے ڈوزیئر جو ہے یونائٹڈ نیشن کے US کے حوالے بھی کیے. پورا 1 سال گزر گیا. ڈڈ یو فائنڈ اینی چینج؟ نتھنگ. آپ اس کا ایگزامپل میں آپ کو ایسے دیتا ہوں کہ ان کے ایڈریس سے پہلے اوباما نے ایڈریس کیا اور بانکی مون نے ایڈریس کیا. دے کورڈ سو مینی سبجیکٹ, بہت ساری چیزوں کو, بہت سارے ایشوز کو, دنیا جس طریقے سے چل رہی ہے وہ کور کیا. اوباما کو اسپیشلی میں کہوں کہ ان کی محبت انڈیا سے کیسے نظر آئی. انہوں نے کہا جی کہ جو پچھلے سال میں ہم نے 2 ابھرتی ہوئی معیشت جو دیکھی ہے دنیا میں وہ ہم نے ہندوستان کو اور چین کو دیکھا ہے. یو انڈرسٹینڈ؟ اوکے, آپ یہ بھی اسپیکٹ ذہن میں رکھیے. سو اس سے بھی ہٹ کے اور تھوڑا سا آگے چلے جائیں. پچھلے سال کے بعد کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آئی. 2.5 مہینے سے جس طریقے سے انڈین ایٹراسٹیز انہوں نے انڈین ہیلتھ کشمیر کے اندر جس طریقے سے کی ہیں, نہتے مظلوم کشمیری بھائیوں کو جس بے دردی کے ساتھ انہوں نے گولیوں سے چھلنی کیا ہے, پیلٹ گن سے ان کو اندھا کیا ہے. ہزاروں لوگ وہ ہیں جو زخمی ہو گئے ہیں, ہاسپٹلز کے اندر پڑے ہوئے ہیں. پوری اس وادی کی جو لائف ہے وہ بالکل جس کو کہتے ہیں کہ مقید ہو کے رہ گئی اپنے گھروں کے اندر, رائٹ, اور دے آر ناٹ الاؤڈ. اور مقابلہ کس چیز کا ہے کہ وہ پتھر اٹھا کے آتے ہیں اور یہاں سے یہ بلٹ لے کے ان کے آگے کھڑے ہوتے ہیں. اور وہاں پہ آپ اسٹرینتھ دیکھ لیں کہ ایک جو انڈین سولجر ہے he has been pitched against 17 or 18 کشمیریز, یعنی 17-18 کشمیریوں پہ انہوں نے ایک ہندو سولجر جو ہے اس کو وہاں پہ اپوائنٹ کیا ہوا ہے to cover up that movement. But I would simply say نواز شریف صاحب نے کور کیا کہ ہاں, اور برہان مظفر وانی کو بڑا اچھا کور کیا I would say. اور وہ اس کے بعد جو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح انڈین میڈیا کے اندر وہ آگ لگی ہے وہ تو اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. بٹ وٹ آئی سے کہ اتنا سارا کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے, وٹ از دی ریسپانس ایٹ دی انٹرنیشنل فورم؟ صحیح, ٹھیک ہے, یونائٹڈ نیشن کا ریسپانس دیکھ لیں, اس کے بعد امریکہ کا ریسپانس دیکھ لیں, ویسٹرن ورلڈ کا ریسپانس دیکھ لیں. اچھا چلو یہ تو علیحدہ رہ گیا نا. اس سے ہٹ کے آپ مجھے بتائیے ہاؤ مینی مسلم کنٹریز آر دیئر کہ جنہوں نے اس کو کنڈیم کیا ہو؟ ہاؤ مینی مسلم کنٹریز آر دیئر؟ ایسا ہی ہے نا, یہ تو دیکھنے کی بات ہے. اوکے, اچھا اس کے بعد یونائٹڈ نیشن کے جنرل سیکرٹری نے کہا کہ ہم وہاں پر چاہتے ہیں کہ اپنا فیکٹ فائنڈنگ مشن بھیجیں. انڈیا نے ان کو الاؤ نہیں کیا, اور یہی مطالبہ اب دوبارہ نواز شریف صاحب نے کیا ہے کہ اقوام متحدہ کو چاہیے کہ فیکٹ فائنڈنگ مشن وہاں پر بھیجیں اور ہم ان کو ثبوت دینے کے لیے تیار ہیں. بائی لاج اگر اوور آل پرسپیکٹو میں دیکھا جائے تو اوکے, انہوں نے بولے ہیں کشمیر کے اوپر بولے ہیں, پاکستان کا اپنا ویو پوائنٹ دیا, ٹھیک ویو پوائنٹ دیا. اس کا سگنیفیکنس کیا آتا ہے؟ پوری دنیا کا میڈیا دیکھ لیں, ٹھیک ہے نا, وہاں کیونکہ بہت سارے لوگ آ کے تقریر کرتے ہیں, وہ تو میرا خیال ہے میں بھی کسی انٹرنیشنل میڈیا کی ہیڈ لائن کے اندر بھی بنا آئے ہوں. جو پوری دنیا کا جو پرنٹ میڈیا ہے میں بھی ایک چھوٹی سی خبر بھی ان کو نہ ملی ہو. دیکھیں وی مسٹ ریئلائز کہ what is actually happening in the world, کہ دنیا کدھر ہے, دنیا کہاں کھڑی ہے, ہم کہاں کھڑے ہیں. بالکل صحیح ہے, ٹھیک ہے. So we have to keep a pace with the ongoing problems of the world, with the ongoing development of the world, اور ہم نے اپنے آپ کو ان سے آئسولیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ مجھے یہ بتائیے
आर वी रियली हैविंग अ गुड पॉलिसी ऑन कश्मीर? क्या हमारी कोई पॉलिसी है? मुत्तफिका कश्मीर पॉलिसी की मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा, इसकी क्या वजह है कर्नल साहब, इसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है, देखें बात यह है कि हम कहने को तो कहते हैं कि यहाँ पे आपके यहाँ जमहूरियत है, ठीक है, ओके, आई डू एग्री, ठीक है। आप जमहूरियत के अंदर क्या आपने एक कश्मीर पॉलिसी बनाने की मैं बात कर रहा हूँ। 5 साल पहले गुजर गए पीपल्स पार्टी के, हम इससे पहले की बात नहीं करते, 2008 से पहले की बात है, राइट। और 3 साल 3.5 साल इस हुकूमत को हो गए। 8.5 सालों के अंदर क्या आपने किसी स्टेज के ऊपर नेशनल असम्बली को, सेनेट को इनकॉर्पोरेट किया कि नो इन सेशन इन कैमरा हम इजलास बुलाते हैं एंड हम कश्मीर के मसले को लेट इट टेक 10 डेज, लेट इट टेक 15 डेज, और हम एक कंसोलिडेटेड पॉलिसी कश्मीर के ऊपर हम फ्रेम करते हैं, राइट। कुछ किसी तरह का कोई काम नहीं हुआ। वाई? बिकॉज हमने इस नेशनल असम्बली को एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट सेनेट को हमने रखा हुआ है कि वो बिल्स पास होने हैं, वो लॉज पास होने हैं, ओके, जो कि इन रूलर्स को सूट करते हैं। आप खुद देखें, मतलब कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है, इससे भी हट के आगे चलिए। कश्मीर का हमारे रूलर्स से क्या ताल्लुक है? हमारे यही रूलर्स दिस इज व्हाट इट इज, मौक़िफ़ होना चाहिए ना। जी बिल्कुल ऐसे ही, आगे चलिए आप। आपके यहाँ हुकूमत कोई भी हो, लेकिन कश्मीर के हवाले से हमारा मौक़िफ़ एक ही है और होना चाहिए। अच्छा, अब आप चलिए आगे। कश्मीर कमेटी आपकी है, दैट हैज़ टू बी अ वेरी, जिसको कहते हैं कि एक बहुत मौसर इदारा होना चाहिए, और उसका एक प्रॉपर एक सेक्रेटेरिएट होना चाहिए। आई एम श्योर सेक्रेटेरिएट तो होगा, क्योंकि एनुअल फंडिंग तो पिछले 8-8.5 सालों से जारी है। सही है। क्या वो जो कश्मीर कमेटी है उसको जो हेड कर रहे हैं, इज दैट पर्सन एक्सेप्टेबल एट द इंटरनेशनल फोरम्स? क्या दुनिया उसको एक्सेप्ट करती है? नो, नॉट एट ऑल, टू बी वेरी ऑनेस्ट। सही। अच्छा, सो व्हाट आई से, अब हमारे ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि हमारी कुछ जिम्मेदारी तो आती है ना, हमने कुछ काम तो प्रैक्टिकली करना है इस डायरेक्शन के अंदर। हमने उसके लिए क्या हमारे इदारे काम कर रहे हैं? क्या हम कोई गवर्नेंस बेहतर दे रहे हैं? नो, नॉट एट ऑल, हम कुछ भी नहीं कर रहे। होता क्या है, अब इन्होंने जाना था ना, जैसे नेशनल असम्बली, यूनाइटेड नेशन की जनरल असम्बली का जो 71st सेशन है, जिसमें उन्होंने कल रात को तकरीर की है, क्या उससे पहले ये ज़रूरी नहीं था कि वो एक सेंसस डेवलप करते तमाम, एक तो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने में हाउ मच टाइम डज इट टेक? बिल्कुल, और यू वुड हैव डिस्कस कि हाँ, दीज आर द एस्पेक्ट्स व्हिच आई एम गोइंग टू डिस्कस, और प्लस सेनेट नेशनल असम्बली का एक मुश्तरका इजलास बुला के उनसे कहते जी हाँ, ये दिस शुड बी आवर व्यू पॉइंट। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, बिकॉज हम कहने को जमहूरियत ज़रूर कहते हैं, लेकिन यहाँ पे जिसको कहते हैं कि एक पर्सनलाइज आप एक लिहाज से चीज़ों को लेके चल रहे हैं, मुल्क को लेके चल रहे हैं, जो आपके जहन में आता है वही चीज़ें आप जाके बयान करते हैं। नेशनल असम्बली और सेनेट को रखा है आपने अपने मकासद के हुसूल के लिए। दिस इज़ द ग्राउंड रियलिटी। बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं, आप देख लें, यही कुछ आपको नजर आएगा। अच्छा, हमारे 20-22 वज़रा जो तैनात किए गए थे कश्मीर के हवाले से और कश्मीर का मौक़िफ़, इस पे मैं आपसे ज़रूर बात करूंगी और इसका जवाब मैं आपसे लेना चाहूंगी एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, एक मुख्तसर सा वक्फा, दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और हम बात कर रहे थे कश्मीर के हवाले से। मसला कश्मीर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़, 22 वज़रा का इंतखाब किया वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ ने, और उन्हें ख़ास तौर पर एक टास्क दिया गया कि उन्होंने कश्मीर के हवाले से फोकस करना है, कश्मीर को अपना ओढ़ना बिछोना बना लेना है। बना लेंगे वो? बना पाएंगे? नहीं, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट। मैं वही आपसे जैसे अर्ज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ना, हमें एक मुतफ़िका कश्मीर पॉलिसी बनानी चाहिए थी। उसी पॉलिसी के अंदर ये सारे लोग डवटेल होते, आपकी कश्मीर कमेटी बननी चाहिए थी, और कश्मीर कमेटी का जो चेयरमैन आप उस फ़र्द को मुंतखब करते जिसका कोई बैकग्राउंड होता, जिसकी कोई विजन होती, जिसको कोई नॉलेज होती, और जिसकी दुनिया के अंदर एक्सेप्टेबिलिटी होती कि इफ़ ही इज़ गोइंग विद ए ग्रुप ऑफ पीपल, तो उसको सुना जाता। ठीक है, चाहे वो यूरोप में जाते, चाहे वो अमेरिका के अंदर जाते, एंड इवन फॉर दैट मैटर आप जो है ना मिडिल ईस्ट के अंदर आप उनको भेजते। आप मुझे ये बताइए, ये 22 लोग जो आपने पार्लियामेंटेरियन इलेक्ट किए, और उनसे कहा जी कि 11 कंट्रीज़ को उन्होंने सेलेक्ट किया, और 2-2 पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो हर मुल्क के अंदर जा रहे हैं। इट्स गुड इनफ। स्टिल आई से कि आफ्टर ऑल अगर वो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं तो आवाम का एक एतमाद लेके बैठे हैं, वोट लेके बैठे हैं, और उसी के साथ जब जाने से पहले उनको फॉरेन ऑफिस ने
जो कश्मीर डेस्क है उसने कंप्लीट ब्रीफ किया होगा, बट आई वुड सिंपली से कि क्या इज़ दिस सफिशेंट? नो, आई डोंट फील कि ये सफिशेंट है। मैं ये समझता हूँ कि इसके अंदर अगर आपने इस ग्रुप की अहमियत को बढ़ाना था, इस 11 जो डिफरेंट ममालिक को आपने जाके पहले ब्रीफ करना था ना, तो इसके अंदर आपको चाहिए था कि इसको और बेहतर करते। आप उसके अंदर आल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से आप कश्मीरी नुमाइंदे लेते और 11 नुमाइंदे वो हो जाते। इसके बाद आपके पास बहुत अच्छे अच्छे जो हैं वो फॉरेन सर्विस में करने वाले लोग हैं जो रिटायर्ड हैं, एक एक को उनका हिस्सा बना देते। प्लस आई वुड से कि आपकी सोसाइटी के अंदर इतने पढ़े लिखे लॉयर्स मौजूद हैं, जजेस मौजूद हैं जो रिटायर्ड हैं, आर्मी से जो लोग रिटायर हुए हैं वो मौजूद हैं। इससे हट के आपके पास बिजनेसमैन हैं और वो लोग हैं जिनकी रिकग्निशन है पूरी दुनिया के अंदर, उनमें से एक एक को साथ डालते। जब ये 5 से 6 नुमाइंदा लोगों का वफ्द जब किसी मुल्क में जाता, कश्मीर का वो मुकदमा जाके बयान करते, पाकिस्तान का मौक़िफ़ जाके बयान करते, और फिर इंडिया जो कुछ कर रहा है इस पूरे कॉन्टिनेंट के अंदर और जिस तरीके से कश्मीर के अंदर उसके एट्रॉसिटीज़ हैं, और उसी के साथ वो लिंक करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके से इंडिया मुदाखलत कर रहा है, सिचुएशन वुड हैव बीन डिफरेंट जब ये नवाज शरीफ साहब गए हैं। मैं तो एक और चीज़ भी कहने को आपसे तैयार हूँ, वाई नवाज शरीफ हिमसेल्फ शुड गो एंड फाइट द बैटल फॉर कश्मीर on that sort of a forum, सही, कि जिसकी to my mind उसकी क्या सिग्निफिकेंस है? आर दे प्लेइंग एनी रोल? पिछले 68 ईयर से ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की 1 छोड़ 2 करारदादें मौजूद हैं। इंडिया वहाँ पर गया है, आया इस इदारे ने कोई कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले किया है? ठीक, आप अगर देख लें इस पूरी दुनिया के अंदर जो हालात बने हुए हैं, आपको किसी जगह के ऊपर भी क्या अक़वाम मुत्तहिदा का कोई रोल नज़र आता है? सही, हैव दे बीन एबल टू प्ले सम सिग्निफिकेंट रोल? नो, नॉट एट ऑल। आप किसी चीज़ में भी देख लें, इराक की इन लोगों ने ईंट से ईंट बजा दी और आज पता चला कि नहीं, वो तो वहाँ तो वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन थे ही कोई नहीं। अब वो 16 लाख लोग, ठीक है, जो इस दुनिया से चले गए इराक के, वो उनको वापस कौन लेकर आएगा? और जो वार क्रिमिनल्स हैं उनको कौन ट्रायल करेगा? आप ये देख लीजिए जो सिलसिला लिबिया में हुआ, सीरिया में अब जो जंग शुरू है, तो आप एक्चुअली ऐसा लगता है कि आप सारे मामलात जो हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा में नहीं होते, वो बेसिकली वाशिंगटन की जो गुलाम गर्दिशें हैं उनके अंदर तय होते हैं, और पूरी दुनिया सिंस एट द मोमेंट इज़ यूनिपोलर, तो सारे मामलात वो वहाँ लेके जाते हैं। और जिस तरीके से अमेरिका बहादुर चाहता है, एक्चुअली दुनिया उसी शेप को लेती जा रही। प्रैक्टिकली आप देखें ये कुछ दुनिया के अंदर हो रहा है। सही, सो व्हाट आई से कि अगर आपके पास एक बहुत बेहतर, बहुत अच्छा एक फॉरेन मिनिस्टर होता, उसकी एक टीम होती, उसका एक बेहतर दफ्तर होता, उस टीम के साथ जब वो आउट से कि कश्मीर पॉलिसी को मैं समझता हूँ कि जो इससे इस वक्त जो ढीली डाली कश्मीर पॉलिसी थी, हैड देयर बीन अ प्रॉपर फॉरेन मिनिस्टर, तो मैं समझता हूँ आपकी बहुत बेहतर कश्मीर पॉलिसी होती। और अब चलो भी अगर नवाज शरीफ ऐसा ना होने की वजूहात क्या है इसकी? ओके, अब मैं आपसे बताता हूँ इसकी वजूहात ये हैं कि उन्होंने कहा मे बी उनके अपने कोई इंटरनली मे बी कोई डिफरेंसेस हों, या हो सकता है कि कुछ चीज़ों के ऊपर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हों, एंड ही थॉट कि अगर मैं किसी और शख्स को फॉरेन मिनिस्टर बनाता हूं तो हो सकता है वो किसी तरह का प्रेशर सस्टेन ना कर सके। ठीक है, ठीक है, तो उन्होंने कहा जी कि ओके, आई एम द वन हु इज़ गोइंग टू गिव द फाइनल डिसीजन। बट आप मुझे बताइए कि पिछले 3.5 साल के अंदर आप देख लें, क्या आपकी फॉरेन पॉलिसी टोटली आपको फेल साबित नहीं हुई है? आप देख लीजिए, क्या आप प्रैक्टिकली दुनिया में हल्के हल्के आइसोलेशन की तरफ नहीं चले गए? अगर आपके कुछ ताल्लुकात हैं चाइना के साथ हैं, चाइना के प्रीमियर के साथ इनकी मीटिंग हुई, लेकिन अब तो सूरत हाल बेहतर नहीं हुई है। मसलन अब हमारे हालात कुछ बेहतर होने शुरू हुए हैं। जैसे हम कहते हैं कि हमारे पास इन्वेस्टर्स आना बंद हो गए थे, अब किसी हद तक ये चीज़ बेहतर हुई है। फिर पाक चीन राहदारी जो शुरू हुई, उससे हमें अब फर्क पड़ रहा है। अब हम पहले मैं आपसे ये डिस्कस करता हूँ कि जहाँ तक तो इन्वेस्टमेंट के ताल्लुक है, जब जिस मुल्क के रूलर्स हैं, आई वुड सिंपली से लाइक दिस कि अगर वो अपनी दौलत को बाहर रखेंगे, ठीक है, अपनी इन्वेस्टमेंट्स को बाहर रखेंगे, और जिस तरह के मुल्क के अंदर हालात हैं, मैं कोई मायूसी की बातें नहीं कर रहा हूँ, आप सिर्फ ये देखें कि व्हाट इज गोइंग ऑन एक्चुअली इन द कंट्री, कि किसी एक तरफ क्या आपको पूरे मुल्क में किसी एक तबके को आप खुश देखते हैं? क्या किसी को कोई बिजनेस फल फूल रहा है?
حقیقت میں آپ مجھے اچھا بتائیے. بزنس کی آپ نے بات کی, بزنس کا میں آپ کو بتا دوں کہ وہ پاناما لیکس کے بعد کچھ بہاما لیکس آئی ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 69 آف شور کمپنیاں پاکستانیوں کی ہیں اور 150 پاکستانیوں کے نام مزید آ گئے ہیں. آپ یہ نہ کہیں کہ بزنس پھل پھول نہیں رہا ہے, بزنس پھل پھول رہا ہے. اوکے, جو بزنس پھل پھول رہا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو کہ رولنگ ایلیٹ سے تعلق رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, جنہوں نے اس پورے ملک کو, جس نے پورے سسٹم کو یرغمال بنایا ہوا ہے. دے آر دی ون. اور یہ کسی طرح بھی, یہ ساری جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, حقیقت میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سب چیزیں, یہ سسٹم ان کو سوٹ کرتا ہے. آپ مجھے بتائیے, اب آپ نے بات کر ہی دی ہے نا, اگر یہ کشمیر صرف میرا آپ کا, یہ پورے پاکستانیوں کا مسئلہ تو نہیں ہے, ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کا بھی مسئلہ ہے. صحیح. کیا یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز آپ کو کبھی ایک پلیٹ فارم پہ نظر آئیں؟ کیا انہوں نے کشمیر کے اوپر دھرنا دینے کی کوشش کی ہے؟ کیا انہوں نے کوئی جلسے جلوس اس میگنیچیوڈ کے نکالے ہیں؟ کیا انہوں نے خود, یہ ساری پارٹیز اوکے فار دا ٹائم بینگ اکٹھی ہو گئی تھی پاناما پیپرز لیک کے اوپر, ٹھیک ہے, تو کیا گورنمنٹ کو پریشرائز کرنے کے لیے, بہتر کشمیر پالیسی بنانے کے لیے کیا آپ کی پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہوئیں؟ آپ اس کی چھوڑیے, میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ آپ اس کشمیر کا جو مسئلہ تھا یا جو آئی سے مقدمہ تھا, وہ تو لڑا تو صرف پاکستانی میڈیا نے ہے, کسی اور نے تو لڑا نہیں, ٹو بی ویری آنیسٹ. لیکن اگر آپ وہ دیکھ لیں کہ میڈیا کے اندر بھی جتنا آپ کو آئی سے کہ ہاں وہ اسٹرینتھ نظر آنی چاہیے, جتنا اس کے اندر کنسسٹنسی نظر آنی چاہیے, جتنی ہمیں میڈیا کے اندر بھی پاکستانیت نظر آنی چاہیے, اس میں بھی ہم تھوڑا سا فرق فیل کرتے ہیں. حقیقت میں بتاؤں, آپ اپنے میڈیا کو کمپیئر کریں انڈین میڈیا کے ساتھ, آپ وڈ سے وہ ایسا لگتا ہے کہ ان کو سوائے انڈیا کے اور کچھ نظر نہیں آتا, سوائے پاکستان کی دشمنی کے ان کو کچھ نظر نہیں آتا. اور ہم لوگوں میں ایک مسئلہ ہے, ہمارا ادارہ کوئی بھی ہو یا اگر ہم میڈیا کی بات کریں تو اب تو ایک بڑا یہ ٹول ہے, بڑا پاورفل ٹول ہے ہمارے پاس کہ ہم اس سے اپنے ملکی مفادات کو پروٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں اور ان کو بڑے اچھے طریقے سے ہائی لائٹ بھی کر سکتے ہیں. اس کی میں آپ سے بتاتا ہوں, ہم کبھی کسی ایک پوائنٹ پہ اکٹھے کیوں نہیں ہو پاتے, نہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز, نہ ہمارا میڈیا, نہ ہمارے باقی کے ادارے, ہم ایک پوائنٹ پہ ایک ایجنڈا ہمیں ایکچولی میں کہوں کہ ہمیں خود اپنے اندر جانے کی ضرورت ہے, ہمیں سول سرچنگ کرنے کی ضرورت ہے کہ ٹو بی ویری آنیسٹ ہمارا پاکستان ہے کیا, ہماری پاکستانیت ہے کیا. آپ جب کہتے ہیں جی کہ ایک ملک ہے جس کے 4 صوبے ہیں, مے بی 5 ہو جائیں, مے بی اور بھی زیادہ ہو جائیں, کہ جب ہم زبانوں پہ آ جاتے ہیں, لسانیت پہ آ جاتے ہیں, لینگویجز پہ آ جاتے ہیں, یہ تیرا ہے, یہ میرا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ مجھے بتائیے اس کے اندر تو پاکستان تو ہمارا لیکن عام آدمی کا سب یہ نہیں کرتا ہے. ملک کی آبادی اتنی ہے, کروڑوں کی آبادی ہے, یہ کام میں نہیں کرتی, یہ کام آپ نہیں کرتے, لسانیت کا مسئلہ ہم لوگوں میں نہیں ہے, ایک عام آدمی میں یہ چیز نہیں ہے. ایک عام آدمی کو تو فرصت ہی نہیں ہے اس چیز کے لیے, اس کو تو روزی روٹی کمانے سے فرصت نہیں. میں وہی جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ پاکستانیت کی بات کرتے ہیں تو ویری آنیسٹ, میں نے آپ سے کہا کہ آپ کوئی ایک پاکستان میں مجھے کوئی ایسا کاروبار بتا دیجئے کہ جس میں پیپل آر ویری ہیپی اینڈ دے سے کہ ان کا کاروبار ترقی کر رہا ہے. آپ کسان کو لے لیجئے, آپ مزدور کو لے لیجئے, آپ ڈاکٹر کو لے لیجئے, نرسز کو لے لیجئے, آپ رکشہ چلانے والے کو لے لیں, آپ ٹرانسپورٹر کو لے لیں, آپ پراپرٹی کے کاروبار کو لے لیں, you name anything and you don't find کہ کسی طرح کی پروگرس آپ کو نظر آتی ہے. To be very honest, یہ میں حقیقت میں مایوسی پھیلانے کی باتیں نہیں کر رہا ہوں. These are the things which are to be known to the people. اور ہم خود سوچیں, جو ہماری حکومتی اکابرین ہیں ان کو سوچیں کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. دیکھیں اب نواز شریف صاحب گئے, انہوں نے بڑی اچھی تقریر کی, واپس آئیں گے, I can assure you he is going to forget about everything and he will be focused on what. آپ ملک کے اندر حالات کیا بنے ہوئے ہیں, کبھی ادھر جلسے ہو رہے ہیں, کبھی ادھر ہنگامے ہو رہے ہیں, کبھی ادھر جلوس ہو رہے ہیں. پاناما پیپر لیک کی آپ نے بات کی, بہاما پہ چلی گئی ہیں آپ, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں آپ کی اورنج ٹرین جو ہے اس کے اوپر سٹے آرڈر لگ رہا ہے, سٹے آرڈر کے بعد اب وہ سپریم کورٹ چلے گئے ہوئے ہیں. آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ایک ایسی فضا کے اندر رہ رہے ہیں جس کے اندر سکون نام کی تو کوئی چیز نہیں ہے. اور اگر گورنمنٹ اٹ سیلف از ناٹ ان اے اسٹیٹ آف جس کو سکون کی بات کرتے ہیں, ڈونٹ ایکسپیکٹ دیم دیٹ دے آر گوئنگ ٹو ڈیلیور. اور اگر یہ بے سکونی بھی ہے نا, تو یہ بے سکونی کے اندر ان کا اپنا سب سے بڑا ہاتھ ہے. جب 3 دفعہ انہوں نے ٹی وی پہ آگے اناؤنس کیا کہ آئی ایم دا ون, مجھے آپ سب سے پہلے آپ لے کر آئیے, میری انویسٹیگیشن کریں. آج اس کو 5.5 مہینے 6.5 مہینے ہو گئے, ہی از فاؤنڈ نو ویئر. آپ کہیں نظر آئے آپ کو کہ آپ تو پاناما پیپر لیک کی انویسٹیگیشن
سے بھی پیچھے چلے گئے, آپ کو تو پتہ نہیں آپ نے کرنا کیا ہے. چلیں What he ہم wanted- کچھ جی، جی. تھوڑا سا سیاست کی طرف آئیں گے. اگر ہم سیاست کی بات کریں, جیسے ابھی آپ نے کہا کہ آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کرنا کیا ہے, ہماری اس وقت اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے تو ہم نے بات یہ کی ہے کہ ہماری سیاسی پارٹیاں ایک پیج پر اکٹھی نہیں ہو پاتی ہیں, وہ آپس میں بھی تو اکٹھی نہیں ہو پا رہی ہیں. ہمارا المیہ تو یہ ہے کہ پارٹیوں کی آپس میں جو شکست و ریخت کے عمل سے 2016 شکست و ریخت کا سال رہا ہے, پارٹیوں کی اندرونی شکست و ریخت کا سال رہا ہے. اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو اس میں بھی اندرونی طور پہ بہت سے اختلافات پائے جاتے ہیں. اگر ہم اس کے حوالے سے بات کریں, متحدہ کے حوالے سے بات کریں تو اس میں بھی تمام تر معاملات, مطلب پارٹیاں اس وقت خود بھی اپنی سچویشن سمجھ نہیں پا رہی ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اب اس کو تھوڑا سا اور آپ ڈیٹیلز میں چلی جائیں. پریکٹیکلی تو 4 میجر پارٹیز آپ کو نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے, اوکے, نون لیگ کو لے لیجئے, پیپلز پارٹی کو لے لیں, پی ٹی آئی کو لے لیں, ایم کیو ایم کو لے لیں, جماعت اسلامی ہو گئی, فضل الرحمان گروپ ہو گیا. ان 6 کا 7 جو پارٹیز ہیں ان کا آپس میں کسی طرح کا کوئی میل جول ٹو بی ویری آنسٹ نہیں نظر آتا آپ کو. ٹھیک ہے, حقیقی دیکھیں نا, اگر ایک پارٹی حکومت میں ہے, فیڈرل گورنمنٹ چلا رہی ہے, اس کا مطلب باقی پارٹیز اپوزیشن میں چلی گئی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. کیا آپ کو کوئی اپوزیشن نظر آتی ہے؟ میں اب اس کو, کیونکہ ہماری, اگر میں سمجھتا ہوں سیاست سیکھنی ہے, دیکھنی ہے, تو آپ مغربی ممالک کو دیکھیے, اور اگر منافقت دیکھنی ہے, سیلف سینٹرڈ ہونا ہے, اپنے آبجیکٹیوز پہ چلنا ہے, تو اس کی سب سے بڑی مثال وہ پاکستان کی سیاسی پارٹیاں ہیں. ٹھیک ہے, میں حقیقت آپ سے میں بتا رہا ہوں. اور آپ صرف یہ دیکھ لیجئے کہ پاکستان کو صرف 2 پارٹیز نے رول کیا ہے, یا پیپلز پارٹی رہی ہے یا مسلم لیگ نون ہے. نون رہی ہے. ٹھیک ہے, ہو گیا. آپ مجھے بتائیے کہ ہاؤ مچ دے ہیو بین سکسیسفل ان ڈیلیورنگ ٹو دا پیپل. ٹھیک ہے, ملک کے اندر ترقی جس طریقے سے لے کر آئے نا. اب اس سے ہٹ کے آپ کو ایک پارٹی نظر آتی ہے, آئی کین سے, کہ ٹو بی ویری آنسٹ, جو کہ حقیقی اپوزیشن کا رول ادا کر رہی ہے, اینڈ دیٹ از پی ٹی آئی. آپ اس کو چھوڑ دیں ان کے اندر کے اختلافات ہیں نہیں ہیں, ان کی سیاست کس طرح کی ہے, بٹ ٹو بی ویری آنسٹ, اگر ایک ملک کی اتنی بڑی سیاسی پارٹی ہے اور اس کا لیڈر ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے کہ آئی ہیو بین ایبل ٹو گو ایوری ویئر, ہر دروازہ میں نے ناک کیا اور مجھے کسی جگہ سے جسٹس نہیں ملا, اینڈ دین آئی ایم پر فورس ہیئر آن روڈ. سو یہ سوچنے کا ہے ان تمام اداروں کا بھی اور حکومت وقت کا بھی, کہ وائی دس سچویشن ہیز ریزن, کہ جی ایک اتنی بڑی پارٹی ہے اور اس کو اس طریقے سے روڈز پہ آنا پڑا. اچھا, اب ہوا کیا؟ اب باقی ساری پارٹیز جو ہیں نا, وہ جس کو کہتے ہیں آگ لگی ہوئی ہے, وہ صرف ہاتھ سیک رہے ہیں, اور ایلس وہ صرف انتظار کر رہے ہیں معجزوں کا, یا پھر وہ کہ جی کھانا سچویشن ایسی بنے گی کہ وہ بھی کلک کریں گے. نہیں, کہ کھانا کوئی بنا لے, کھانے کے لیے وہ تیار ہو جائیں گے. یہ ہے آپ کی پاکستان کی پالیٹکس. دیکھیں اس میں, اس سے ہٹ کے اگر آپ کے کوئی چیز سمجھ میں آتی ہے تو مجھے بتائیے, بٹ دس از ایگزیکٹلی وٹ آئی کین سے, کہ یہ ہے پاکستان کی سیاست. آپ جماعت اسلامی کو لے لیں, کیا جماعت اسلامی, ایسے کہ ان کو بھی اپنے آپ کو ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ کس نوعیت کی سیاست کر رہے ہیں. کہیں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ نواز شریف کے مخالف کھڑے ہیں, جب آزاد کشمیر میں الیکشن ہوئے تو وہ انہوں نے نون لیگ کا ساتھ دیا ہے. ابھی جب جیلوں میں الیکشن ہوئے تو اگین دے ور بیسیکلی ود دی نون لیگ. سو آئی سمپلی سے کہ ہمیں ان پارٹی مفادات سے اوپر ہو کے ہمیں سیاست کرنی پڑے گی, پاکستان کی سیاست کرنی پڑے گی, پاکستانیت کی سیاست کرنی پڑے گی. ابھی آپ نے مجھ سے پوچھا نا کہ آپ کو کہاں پاکستانیت میں کمی نظر آتی ہے, لوگوں کے سے کیا ہے, آپ مجھے بتائیے جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آل پولیٹیکل پارٹیز, لٹرلی آپ ان کے جتنے بھی درمیانے درجے کی ٹیئرشپ ہے, اوپر کی لیڈرشپ جو بھی ہے, کیا کبھی آپ کو ان کے اندر پاکستان جھلکتا ہوا نظر آتا ہے؟ ان کو ایک چیز نظر آتی ہے, they want to be in power at any cost or they want to protect their party leadership. ان دو سے ہٹ کے یا ان کے اپنے ذاتی مفادات ہو سکتے ہیں, ان کے اندر آپ کو پاکستانیت to be very honest کہیں نظر نہیں آتی. I have yet to hear from somebody کہ دنیا ادھر چلی گئی ہے, دنیا اس طرح گروتھ کر رہی ہے, this is how we are going to grow. Growth is not merely کہ آپ کہیں میں موٹر وے بنا رہا ہوں, میں نے اورنج ٹرین بنا رہا ہوں, اور میں یہ میٹرو بسز بنا رہا ہوں. اس سے ہٹ کے آپ نے پورے ملک کو بھائی ساتھ لے کے چلنا ہے. آپ نے کسان کی حالت کو دیکھنا ہے, آپ نے انڈسٹریل یونٹس بنانے ہیں. اگر آپ جو لون لیتے ہیں تو وہ اس لیے لون لیتے ہیں کہ آپ اپنے ملک کے اندر انویسٹمنٹ کریں گے, انویسٹمنٹ کرنے کے بعد جو منافع آئے گا اس منافع سے آپ جو ہے ان کو قرضہ واپس کریں گے. آپ وہ قرضے لیتے ہیں صرف اپنا ملک چلانے کے لیے. وائی؟ بیکاز آپ کے یہاں گورنر ٹو بی ویری آنسٹ از نان ایگزسٹنس. آپ مجھے یہ بتائیے نا, کون سا ادارہ ہے جس کو آپ کہیں سوائے آرمی کے اور ایون فار دیٹ میٹر جوڈیشری کے, کون سا ادارہ جس کو آپ سمجھتی ہیں کہ
दे आर बीन एबल टू डिलीवर। किसी एक इदारे का मुझे नाम लेके ठीक आप है। बता दीजिए तो मैं कहूँ कि नहीं ओके। अब जुडिशरी की बात हुई है, सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि हुकूमत मर्दमशुमारी कराने में नाकाम हो गई, नताइज भुगतना होंगे, नुकसानात क्या हैं सो मर्दमशुमारी ना होने के? हियर कम्स द पॉइंट कि आप सिर्फ ये देख लीजिए, अब यहाँ पर बात आती है ये क्यों इंतखाब मर्दमशुमारी क्यों नहीं हो रही? मैं बताऊं, मर्दमशुमारी इसलिए नहीं हो रही कि धरने हो रहे थे, एहतजाज हो रहे थे, सड़कें ब्लॉक थी, रास्ते रोक दिए गए, तरक्की के रास्ते इसलिए रुक गए। दिस इज योर व्यू पॉइंट। गवर्नमेंट का व्यू पॉइंट ये है कि इनको 3 यही लाख, गवर्नमेंट का व्यू पॉइंट है जो मैं बता रही हूँ आपसे ये आपको, बता कि दूं तरक्की के रास्ते रोक दिए, कि 3 एहतजाज लाख, ने, धरनों 3 ने, लाख वो वक्त जिसमें उन्होंने काम करना था वो धरनों और एहतजाज की नजर हो गया। सो आप सिर्फ ये देख लें, इनको 3 लाख आर्मी की जरूरत है। ठीक है, वो जब इनको आर्मी अवेलेबल होगी तो दे से वी आर बेसिकली गोइंग टू गो फॉर द इलेक्शंस। मैं एक चीज़ आपसे ज़रूर अर्ज कर दूं, हम जो मर्जिया कह लें, अगर इस वक्त पाकिस्तान की जिसको कहते हैं कोई दिलो जान से कोई इदारा है ना जो अबव द बोर्ड काम कर रहा है, पाकिस्तानियत उसके अंदर है और उसने पाकिस्तान को यूनाइट रखा हुआ है, तो दैट इज़ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हैं। आप पूरे मुल्क में नज़र दौड़ाएं, वो आपको हर तरफ नज़र आएंगी। सही। वाई? बिकॉज जब आपके यहाँ गवर्नेंस की एब्सेंस होती है, अच्छी गवर्नेंस नहीं होती, लोगों के लिए आप सारा कुछ ये काम नहीं करते, जब इवन फॉर दैट मैटर इंटरनल मामलात भी आपसे नहीं संभाले जाते। आप मुझे बताइए ना, ईस्टर्न इज रिस्पॉन्सिबिलिटी, ईस्टर्न बॉर्डर एक्सटर्नल थ्रेट आर्मी की जिम्मेदारी है। अब वेस्टर्न थ्रेट भी खुल गया है, उस तरफ आप चले गए, बलूचिस्तान को आप देख लें, कराची को देख लें, अब पंजाब के अंदर आप रेंजर्स लेकर आ गए, ये किसकी जिम्मेदारी आती है? इंटरनल सिक्योरिटी, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ओके, एक मैं कहूँगा कि सब्सिडरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आर्मी की आती है, बट ओवरऑल इट इज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पुलिस। आप मुझे बताइए कि क्या हम पुलिस के इदारे को इतना तवाना कर सके हैं, इतना ऐसे कि उसको हम मजबूत कर सके हैं कि वो बिल्कुल जिसको कहते हैं कि मेरिट के ऊपर काम करे? क्या हमने पुलिस की तादाद को बढ़ाया? नो, नथिंग ऑफ दैट काइंड। ये पुलिस वो है एक्चुअली जिसको टू बी वेरी ऑनेस्ट कि इसको उन्होंने अपना गुलाम बना के रख दिया। हमारे पुलिस वाले वो हैं कि जो कि रोड्स के ऊपर खड़े होते हैं। आई एम टॉकिंग ऑफ दी पुलिस के सिपाही, हेड कांस्टेबल को ले लें, इवन फॉर दैट मैटर ASI को ले लें, इनकी इतनी मिजरेबल हालत है, इनकी आप तनख्वाहें देख लें, इनके आप ड्रेसेस देख लें, टू बी वेरी ऑनेस्ट। और ऐसा नहीं कि बजट कम होता है, देयर इज़ सम प्रॉब्लम समवेयर इन द पुलिस डिपार्टमेंट कि जिसको कहते हैं ना सज़ा और जज़ा का कोई तसव्वुर परसिस्ट नहीं करता पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर, कि जब फंड्स आते हैं, मेंटेनेंस के फंड्स आते हैं। अब से 15 से 20 साल पहले अगर हम जाएं तो पुलिस में उस हद तक भर्तियों का जो सिलसिला था वो उस तरह से नहीं होता था। अब तो ये सिलसिला बहुत ज्यादा, मतलब अब एक थ्रू आउट करप्शन में तब्दील हो चुका है। अब तो इसको साफ करने में भी बहुत वक्त लगेगा। इरफाना साहब, उसमें मैं आपसे ये अर्ज करूंगा कि आप जब कुछ भी कह लें कि पुलिस को राइट, ये 70 के बाद मैं आपको ऐसे कहूँ कि हमारे जितने भी हुकूमती अकाबरीन थे, पुलिस को उन्होंने स्टेट के टूल के तौर पे इस्तेमाल किया टू ओप्रेस द पीपल, टू ओप्रेस द ओपोनेंट्स। हमने इसकी क्वालिटी पुलिस के ऊपर फोकस नहीं किया, पुलिस की हालत बदलने पे हमने नहीं किया, इंडक्शन हमारी जो जराइम को रोकने के लिए नहीं किया, हमने उसको फरोग देने के लिए या फिर मुजरिमों को पनाह देने के लिए पुलिस को इस्तेमाल किया। मैं एक आपसे बताऊं, इवन जो पुलिस के अंदर जो इनके CSP ऑफिसर्स जाते हैं, आई से दे आर वंडरफुल ऑफिसर्स, हकीकत में मैं आपसे बताऊं, बट एक्चुअली वो उनकी समझ से बाहर हो गया कि वो क्या करें, किस तरीके से डिलीवर कर पाएं। वाई? बिकॉज वो मैंने आपसे कहा ना कि ये जितने भी रूलर्स हैं, इन्होंने सिस्टम्स को इस तरीके से हाईजैक कर लिया है कि कोई एक इदारा भी काम ठीक नहीं कर पा रहा। आप पुलिस की बात कर लें, नैब की बात कर लें, इमेजिन करें, मुझे अफसोस भी होता है और मुझे शर्मिंदगी होती है कि ऐसा इदारा ओके जो सिर्फ अल्लाह ताला को जवाबदेह है एंड दे आर नॉट बीन एबल टू डिलीवर। बिलीव यू मी, नैब के आप कवानीन को पढ़िए। इदारे जब काम करना शुरू करते हैं तो ये कह दिया जाता है कि तासुब पर मबनी कार्रवाई। नहीं, तो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा ना, दैट इज द प्रॉब्लम। एक दफा नवाज शरीफ ने स्टेटमेंट दी थी भावलपुर के अंदर, ठीक है, अपने वर्कर्स का कॉन्फ्रेंस थी अगेंस्ट द नैब। इसके बाद नैब का जो चेयरमैन है वो तो बिल्कुल अपने दफ्तर के अंदर घुस के बैठ गया। इसके आप FIA को ले लीजिए, आप IB को ले लीजिए। सो ये जितने भी इदारे हैं, ये सिर्फ जो हुकूमती अकाबरीन हैं, जो हुकूमत चला रहे हैं, ये हकीकत में उनके ताबे हो चुके हैं, जिनका आवाम के साथ किसी तरह का दूर दूर का कोई ताल्लुक, कोई वास्ता नहीं आता। ये है ऑन ग्राउंड सिचुएशन। बिल्कुल ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने का। करना साहब, नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। इरफाना सईद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।